औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा कुन ली वलिय्यिकल हुज्जत इब्निल हसन सलावातुका अलैहि वला आबाइही फ़ी हाज़िहि स्सा व फ़ी कुल्ली साआ वलिय्यन व हाफ़िज़न व क़ाइदन व नासिरन व दलीलन व ऐनन व हत्ता तुस्किनहु अर्ज़का व तुमत्तिअहु फ़ीहा तवीला। अस्सलामु अलैकुम सामीन, हमारे चैनल ज़िक्र उला में खुशामदीद। मैं आज आपके सामने इल्लामा लाजपाल हुसैन की तसनीफ़ दर तक़वा से इक़्तिबास पेश कर रही हूँ, जिसका बुनियादी मकसद आपकी खिदमत में ऐसा इल्म बयान करना है जिससे लोगों में ऐसा शऊर बेदार हो कि जिससे शयातीन की चालों, हरबों और गुमराह कुन ख्यालात से बचा जाए। अगर आप इस किताब का मुकम्मल मुताला करना चाहें तो इस किताब की PDF को हमारी वेबसाइट www.idarakhatamulauliya.com से फ्री इंस्टॉल कर सकते हैं। हदायत की कितनी इकसाम हैं? क्या अल्लाह ने हदायत फितरी को फ़कत इंसानों में वदीयत फरमाया है? किताब अल्लाह की हदायत का मायार क्या है? क्या फ़कत किताब मकतूबी से हदायत लेना काफ़ी है? नूरानियत का हकीकी जौहर क्या है? सूरह मोहम्मद की आयत 17 में अल्लाह इरशाद फरमाता है, जो लोग हदायत पर हैं अल्लाह उनकी हदायत में इजाफ़ा करता है और उन्हें तकवा अता करता है। इस आयत करीमा में अल्लाह ताला ने एक हदायत को दूसरी हदायत के साथ लाजिम करार दिया है, क्योंकि हदायत की जितनी भी इकसाम है इनमें अव्वल नंबर पर अकल की हदायत है, दोयम अंबिया कराम की हदायत है और फितरी हदायत जिसका ताल्लुक़ हर इंसान की नेचर में वदीयत किया गया है। इसीलिए खालिक कायनात ने हर शय में अपनी तौहीद के आसार की गवाही का शऊर रखा है। फितरत की हदायत फ़कत यहाँ तक महदूद नहीं है कि शहद की मक्खियाँ अपना छत्ता बनाएं या पानी की मछलियों को तैरने का इल्म वजूद में मिले और परिंदे दरख्तों पर अपने आशियाने बनाने और उड़ने का हुनर जानते हों, बल्कि हर शय को बक़द्रे ज़र्फ़ व शऊर आसार इलाहिया के इरफान का शऊर मिला है। यही वजह है कि खालिक कायनात ने इरशाद फरमाया है कि कायनात का ज़र्रा ज़र्रा मेरी तस्बीह कर रहा है। अब अगर नूर अव्वल के हाथों के ऊपर इस तस्बीह को बकलाम अरबी हर कोई सुन ले तो ये मुकाम हैरत नहीं, बल्कि कंकरों में इस तस्बीह को बयान करने का हुनर पाया जाता है। मगर सरकार के हुक्म से वो तस्बीह जो वो मख्फी अदा किया करते थे, जब कुव्वत एजाज़ मुस्तफ़ा से वो पर्दा हटाया जिसने कंकरों की ज़बान काल को सौत अता किया और हवा के दोष ने तामील हुक्म में इस सौत को आश्कार किया, तो दुनिया हैरत में डूब गई। मेरे कहने का मकसद ये है कि अल्लाह ताला ने हदायत फितरी को फ़कत इंसानों में नहीं हर शय में वदीयत किया है। अब अगर इंसान जान ले तो उसकी अशरफियत इसी में है कि पत्थरों में अक्ल नहीं मगर इंसान में अक्ल भी है और हैवानी नफ्स भी, ताकि अक्ल के ज़रिए इल्म व हदायत हासिल करके इंसान दर तक़वा में दाखिल हो जाए। ये अल्लाह इरशाद फरमा रहा है। अगर आप इस आयत के मायने व मफ़हूम पर गौर करें तो अव्वल हदायत के बाद अल्लाह हदायत में इजाफ़ा फरमाता है, फिर जब हदायत अपने दरजात में कामिल है तो फिर तक़वा अता करता है, और तक़वा ही वो मंजिल है कि जहाँ पर पहुँचकर अल्लाह ये इरशाद फरमाता है, ज़ालिकल किताब ला रैब फ़ीहि हुदल लिल मुत्तक़ीन, ये किताब हदायत है मुत्तक़ीन के लिए, इसमें कोई ऐब नहीं। यानी किताब की हदायत का मयार तक़वा करार दिया गया। अल्लाह मुत्तक़ीन को पसंद करता है। अब इस किताब मकतूबी कुरान हकीम को पढ़ने से हदायत नहीं मिलेगी जब तक कल्ब में नूर तक़वा ना हो। अव्वल परहेज़गारी और उसके बाद हदायत किताब मकतूबी होती है। मगर सवाल ये पैदा होता है कि अल्लाह ने अगर इस आयत करीमा से किताब मकतूबी की हदायत के साथ कुछ और भी मुराद लिया है, क्योंकि किताब मकतूबी तो तब हदायत करेगी जब इस किताब को कोई बयान करने वाला इसके हक़ाइक़, अहकामात, रमूज़, कनाया और हर हर्फ के बातिन को बयान करेगा। क्योंकि इस्लाम में 73 फ़िरके हैं, हर फ़िरका इसी किताब को खोल कर पढ़ता है, तो क्या हर फ़िरका हदायत याफ्ता है? अगर ऐसा होता तो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्यों इरशाद फरमाते कि 73 में से एक गिरोह या फ़िरका रोज़े क़यामत हदायत याफ्ता करार पाकर जन्नत में जाएगा।
معلوم ہوا کہ فقط مکتوبی وجود سے ہدایت نہیں لی جا سکتی جب تک حقیقی وجود یا نور موجود نہ ہو۔ اب تاریخ اسلام میں ایسا وجود تلاش کریں جو فقط متقی نہ ہو بلکہ امام المتقین ہے، یعنی ایسی شخصیت کی جس کی قربت میں رہ کر سلمان و ابو ذر، مقداد و کمبر در باب تقویٰ سے مستفید ہو سکتے ہیں۔ تو میرے دوستو، آپ کو غور کرنے پر معلوم ہوگا کہ اصحاب امام علی علیہ السلام جن کو صحبت نور امام المتقین حاصل ہوئی، ان کے قلب میں چراغ ہدایت ایسا روشن ہوا کہ کتاب لا ریب کے ابواب روحوں پر آشکار ہو گئے، یعنی مرتبہ وجدان میں راز ولایت کو ایسا پایا کہ مولا علی علیہ السلام نے فرمایا، اے سلمان و ابو ذر، جو نورانیت کی معرفت سے مجھے پہچانے گا وہی عارف ولی ہے، یعنی نورانیت کے ساتھ میری معرفت ہی اصل معرفت ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر نورانیت کے ساتھ معرفت اصل جوہر معرفت ہے تو نورانیت کا حقیقی جوہر کیا ہے، اور اس نورانیت کے حصول کے ذرائع کیا ہیں؟ اس کو کیسے حاصل کیا جائے کہ بندہ نورانیت کے ساتھ عرفان حق کے الہی پا سکے؟ کیونکہ اسلام کے بعد اصل مقصد تقویٰ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے تمام انبیاء کرام کو حکم دیا کہ تقویٰ کا حکم اپنی اپنی امتوں کو پہنچائیں، اسی لیے نور ایمان کا جوہر تقویٰ ہے، اور تقویٰ کا جوہر و اصل مودت اہل بیت ہے، یعنی بلا مودت اہل بیت عبادت قبول نہیں ہوتی، اور بلا تقویٰ نفس پاک نہیں ہوتا۔ اب اللہ تعالیٰ کو تقویٰ والے نفوس پسند ہیں، اسی لیے کہ انوار معصومین کی زندگی کا ہر عمل علم و تقویٰ کے ساتھ ہے، اس لیے ہر زمانے کے امام کی اطاعت کا مقصد حصول تقویٰ بھی ہے، کیونکہ تقویٰ بہترین زاد راہ اور توشہ آخرت ہے۔ اگر ہم تاریخ کا مطالعہ کریں تو انبیاء کرام کی سیرت مبارکہ میں امر بالمعروف و نہی عن المنکر کا درس ملتا ہے، کیونکہ امر بالمعروف یعنی نیکی کا حکم دینا اور اس پر قائم رہنا بھی پرہیزگاری ہے۔ حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جب بھی تم گھر میں قدم رکھو تو اپنی قبر کو یاد رکھو، اس وقت کو یاد کرو جب تمہیں لحد میں اتارا جائے گا، اس لیے کہ گھر میں تو تم اپنے اختیار سے قدم رکھتے ہو، مگر لحد میں بغیر اختیار کے اتارا جائے گا۔ اور پھر ارشاد فرمایا کہ جب اپنے گھر سے باہر نکلو تو یہ تصور کرو کہ ایک دن تمہارا جنازہ مردہ جسم کی صورت میں لوگ تمہارے گھر سے لے کر برآمد کریں گے، اگرچہ ابھی گھر سے تم اکیلے ہی نکلے ہو۔ اللہ تو ہم کو موت سے پہلے غفلت سے بیدار کر دے۔ معلوم ہوا کہ انسان اتنا غافل ہے کہ اس کا دل دنیا میں اس قدر مشغول ہے کہ جسم سے روح کو الگ کیا جائے گا تو اس بات کا تصور یا خاکہ بھی ذہن میں نہیں بنتا، اور دنیا کی خواہشات اور حسرتیں زندہ رہتی ہیں، مگر یاد قبر سے مرنے کا تصور انسان کے اندر بیداری کے عمل کو جاری رکھتا ہے، تاکہ بندہ مومن دنیا پر آخرت کو ترجیح دے کر اپنی اخروی زندگی کے لیے زیادہ تقویٰ کا اہتمام کرے یا اختیار کرے۔ اس سے روح پاک رہتی ہے اور نفس کا تزکیہ برقرار رہتا ہے۔